औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तमाम मेरे बहन भाई अपने घरों में सुकून चैन से रहें, आमीन या रब्बुल आलमीन। इसके साथ ही जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और आज हम बात कर रहे हैं अल्लाह की उस रहमत के बारे में कि जिसे बेटी कहा जाता है। रसूल अकरम ने फरमाया कि तुम्हारी औलाद में बेहतरीन बेटियां हैं। घर में जब भी कोई तोहफ़ा लाओ तो लड़कियों के आगाज़ करो, क्योंकि जिसने बेटी को खुश किया उसने हज़रत इस्माइल की औलाद से ग़ुलाम को आज़ाद किया। अच्छी औलाद, पर्दादार बेटियां, जिसकी एक बेटी उसे खुदावंद जहन्नुम से ढाल बना देगा और जिसके यहाँ दो हों उसे इनके सबब जन्नत में दाखिल कर देगा। जिससे खुश होता है, रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं, जिससे खुश होता है, जिस औरत से खुश होता है खुदा, उसको बेटी अता करता है। यानी बेटी रहमत है, इतनी बड़ी रहमत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल को परवरदिगार आलम ने बेटी से चलाया, फातिमा तो ज़हरा से। और बीबी के आने के बाद, पहले हम जंगल का कानून था, कोई दीन नहीं था, कोई मज़हब नहीं था, कोई इस्लाम नहीं था, तो वो उस वक्त बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। लेकिन रसूल ने आके बताया कि एक औरत की, एक बेटी की, एक बहन की, एक माँ की क्या इज़्ज़त होती है, क्या एहतराम होता है। रसूल इरशाद फरमाते हैं कि जिसने दो बेटियों की परवरिश कर दी और वो जवान हो गई, तो रसूल ने अपनी दो उंगलियां उठाई, शहादत की, और बीच की उंगली उठा के कहा कि जन्नत में वो मेरे साथ इस तरह होगा जिसने दो बेटियों की, यतीम बेटियों की परवरिश की। तो देखिए इतना इज्जत, इतना एहतराम है। रसूल कहते हैं कि खुश होता है परवरदिगार तो उसे बेटी देता है। बेटी रहमतें हैं, जिस घर में रहमत उतरती है, जितनी बेटियां आती हैं जन्नत के दरवाजे उस माँ के लिए खोल दिए जाते हैं। खुदा उनके लिए, रसूल कहते हैं कि उदास ना हुआ करो, परेशान ना हुआ करो बेटियों के होने से, क्योंकि वो अपना रिस्क अपने साथ लेकर आती हैं। तो इतना इज्जत, इतना एहतराम रसूल के आने के बाद, रसूल की बेटी के आने के बाद, जनाब फातिमा ज़हरा के बाद लोगों को पता चला कि एक औरत की इज्जत क्या होती है, एक औरत का एहतराम क्या होता है, एक माँ क्या होती है, एक बेटी क्या होती है, एक बहन क्या होती है। लेकिन आप आज देखिए कि वही हमारा मुआशरा, जिस मुआशरे में हम रह रहे हैं, जहाँ पे हम एक खुश होकर रहते हैं कि एक इस्लामिक मुआशरा है, एक दीनदार लोग हैं, इस्लामिक मुआशरा है हमारा, यहाँ पे सारे पर्दादार हैं, हमारे पे यहाँ पे सब समझदार हैं, हमारे यहाँ पे सब पाकीज़ा हैं। देखिए इस मुआशरे में रहते हुए अब मुझे समझ नहीं आती कि जिस बेटी को रहमत करार दिया गया है, मतलब ये क्यों हम आज इस दौर में रहते हुए, मैं बड़े अफसोस के साथ ये जुमले कह रही हूँ कि हम क्यों ये भूल गए कि सिर्फ हमारी बेटी है, बाकी किसी की बेटी की हम इज़्ज़त नहीं कर रहे, किसी की बेटी को हम एहतराम नहीं दे रहे, किसी की बेटी को हम रिस्पेक्ट नहीं दे रहे। क्या वजह क्या है? हम बस समझते हैं हमारे माशरा ये ऐसा हो गया, दरिंदगी इतनी फैल गई कि बेटियों का महफूज रहना मुश्किल हो गया। बेटियों को हम कहाँ पे महफूज रखें? घरों से बाहर बेटियां जाती हैं तो चारों तरफ भेड़िए पे, यानी ये इस्लामी माशरा है। कहीं पे ज़ैनब जैसी बच्ची के साथ कुछ होता है, कहीं मिनाइल जैसी बेटी के साथ कुछ होता है, कहीं किंजा जैसी बच्ची के साथ कुछ हो रहा है। जो यानी अपने घरों से बेटियां निकलती हैं तो वो महफूज नहीं है। यानी खुदा ना करे कि कभी किसी माँ बाप को ऐसा वक्त देखना पड़े कि बेटियां जिंदा जाए और घरों में जिंदा वापस ना आए। परवरदिगार हर एक बेटी की इज़्ज़त और एहतराम को हमेशा महफूज रखे और हमारे इस मुआशरे को, क्योंकि ये बहुत ही ऐसा मुआशरा आ गया है कि मतलब हम कहते हैं कि हम इस्लामिक मुल्क में रह रहे हैं, लेकिन कौन सा इस्लामी कानून है। और फिर अब देखिए, मैंने पहले भी जब वीडियो बनाई थी मैंने ये कहा था कि हमारे मुल्क में हम समझते हैं, हम अपने घरों में ये समझते थे कि हमारी बेटियां सबसे ज़्यादा महफूज हैं हमारे बाद, हमारे घरों के बाद कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ में, क्योंकि वो भी एक दरसगाह है, वहाँ पे वो उनकी तरबियत होती है। लेकिन अब ना वो कोई जगह महफूज है, बेटियां घरों से जाती हैं, ना स्कूलों में महफूज, ना कॉलेजेस में, ना यूनिवर्सिटीज़ में, कहीं पे बेटियां महफूज नहीं हैं। यानी चारों तरफ ऐसे लगता है कि दरिंदे फैल। ठीक है, उसके बाद जो हम समझते थे कि बेटी महफूज है ससुराल में, लेकिन अब ये जो मैं एक ज़ारा का केस आप लोग भी देख रहे हैं कि एक बेटी जिसे हम बड़े अरमानों के साथ पालते हैं, जिसे हम बड़ी मोहब्बत के साथ पालते हैं, उसे पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, उसे शऊर देते हैं, उसको हम कुर्बानियाँ दे के जवान करते हैं, पालते हैं, और पाल के फिर हम जब उसे किसी दूसरे घर में ब्याह रहे होते हैं, जब हम उसे दूसरे घर में भेजते हैं, तो हम ये समझते हैं कि जैसे हमने उसे इतने अरसे पाला था, अब ये वहाँ जा रही है, अब वो उसका घर है, अब वो वहाँ पर उस तरह इज़्ज़त और एहतराम पाएगी। लेकिन मैं देख रही हूँ कि अजीब मुआशरा है कि अब आप देखें
کہ وہ بچی زارا کہ جو اپنوں میں بیائی گئی ہے، اور وہ لڑکی اس کا صرف قصور یہ تھا کہ اس کے گھر والے، اس کی ساس، اس کی نند اتنی حاسد تھیں کہ اس کی خوشیاں ان سے برداشت نہیں ہوتی تھیں اپنے خوشیوں، یعنی کہیں پہ بچیاں محفوظ نہیں ہیں۔ یعنی وہ سسرال ہے کہ جو ہم کہتے تھے کہ بچیاں بیاہ کر جائیں گی، پروردگار سب بیٹیوں کے قدردان لوگوں، میں تو کہتی پروردگار ہر ایک بیٹی کا نصیب اتنا اچھا کرے۔ یعنی آپ سوچنے کا یہ المیہ یہ ہے کہ ہم جب کسی کی بیٹی کو لے کر آ رہے ہیں، جیسے ہماری بیٹی ہے، جب وہ ہمارے گھر آتی ہے کسی کی بیٹی، تو وہ بھی ہم ایسے ہی سمجھے کہ جب ہماری بیٹی کسی کے گھر بیاہ کر جا رہی ہے تو جو عزت و احترام ہم چاہتے ہیں کہ اسے ملے، وہی عزت اور احترام ہمیں بھی اس آنے والی کو دینا چاہیے۔ تبھی تو ہم اب وہیں پہ وہ بچی محفوظ نہیں ہے، وہیں پہ جا کے بیٹیاں محفوظ نہیں ہیں وہاں پہ، اور اتنی حد تک یعنی یہ اسلامک معاشرہ، یہ دیندار لوگ، یہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے کہ جنہوں نے صرف تھوڑی سی حسد اور جلن میں ایک بچی کو، ایک لڑکی کو آپ نے وہ بھی پریگننٹ تھی اور اس کو آپ نے مارا اور اس کے ٹکڑے کر کے اسے پھینک دیے۔ یعنی یہ کون سا معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، یہ کون سا جنگل کا قانون۔ اور پھر میں کہتی ہوں کہ یہ آئے دن ہو رہے ہیں۔ چھوٹی سی بچی تھی زینب، جس کے ساتھ کیا ہوا، وہ کیس ہوا چلا گیا، منائل آیا کیس آیا چلا گیا۔ کیوں جنگل کا قانون ہے؟ کیوں نہیں ہم ایکشن لے رہے؟ کیوں نہیں ہم ایسے بندوں کو کہ کھلے عام پھانسی دے رہے؟ کیوں نہیں ہم ایسا کر رہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جو سسرالوں میں بیٹیوں کے ساتھ ایسا کرتے ہیں انہیں پتہ چلے، یا جو کوئی ویسے کوئی بچیوں کے ساتھ زیادتیاں کرے انہیں پتہ چلے، ان کی سزائے انہیں کھلے عام سزا دی جائے، ان کو سولیوں پہ چڑھا دیا جائے، تاکہ وہ آئندہ کبھی کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ کر سکیں۔ یہ خدا را ہم اس معاشرے میں رہتے ہوئے ہمارے اندر کیوں اتنی بے حسی آتی جا رہی ہے؟ ہم کیوں مسلمان ہونے کا صرف ہم پہ ٹیگ لگائے کہ ہم مسلمان ہیں؟ ہم کوئی بھی مسلمان ہوا ہے، ہم سے بہتر ہیں دوسرے عوام کہ جو اپنے آپ کو اپنے مذہبوں کی جو ہے وہ عزت اور احترام کر رہے ہیں، وہ قانون کا احترام کر رہے ہیں، وہاں پر ہر چیز کا احترام ہو رہا ہے۔ ہمارے یہاں کوئی چیز کا احترام نہیں ہے، کوئی مطلب کس طرح سے، یعنی اسے آپ سوچئے کہ اس بچی کو کس طرح پالا ہوگا، ماں باپ نے کتنی محبت سے پالا ہوگا، اور سسرال والوں نے کچھ دیر نہیں لگائی اور اس کو کاٹ کے مار کے پھینک دیا، تو کیا حال ہو رہا ہوگا اس کے گھر والوں کا۔ پروردگار یہ اتنا معاشرہ ہمارا جا رہا ہے۔ خدا نے جسے رحمت بنا کے بھیجا بیٹی کو، جن بیٹیوں کے لیے کہتے ہیں کہ گھروں میں وہ ہوں تو ان کے لیے خدا رحمت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، اتنا رسول اکرم کہتے ہیں کہ کبھی بیٹیوں کے ہونے پہ منہ نہ بناؤ، بلکہ بیٹیاں ہوئی ہیں تو خوشی سے ان کا استقبال کرو، ان کے ماتھے پہ بوسہ دو۔ اور آج ہم کس معاشرے میں جا رہے ہیں؟ آج ہم کون سا اسلام، کون سا دین، کس کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے درمیان سے، یعنی میں تو کہتی ہوں کہ مسلمان تو دور، ہم تو انسان بھی نہیں رہے، ہم تو بھیڑیے بنتے جا رہے ہیں۔ پروردگار تو یہ سب دیکھ رہے، پروردگار تو ہم سب پہ رحم کر، یا اللہ تو ہمیں ایک دوسرے سے محبت پیار کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری بچیوں کو ہدایت عطا فرما۔ پروردگار ہماری بچیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھ، ہماری بچیوں کی جان اور مال کی حفاظت فرما۔ پروردگار قدردان لوگوں سے واسطہ ڈال۔ پروردگار ہمارے بچوں کو، ہمیں سب کو دیندار بنا، ہم صحیح معنوں میں ایک اسلامی معاشرے کو بنا سکیں، جو رسول اسلام دین دے کر گئے ہیں ہم اس پہ عمل پیرا ہو سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو ضرور اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور مجھے بتائیے گا کہ اور کوئی آپ کو ایسی ویڈیو چاہیے یا کسی پہ بات کرے تو ضرور میں اس پہ بناؤں گی انشاءاللہ۔